जनाब रियाज कुरैशी साहब हैं पटन कलां से कि तशरीफ़ लाएँ और इंतहाई मुख्तसर अल्फाज में अपनी बात करें। करीम फ़अम्माबाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने सरदार मेहताब अहमद खान जैसे ज़िरक बुजुर्ग और रहनुमा और हमारी इज्जत हमें अता फरमाई। इसके साथ मैं बैरिस्टर जावेद साहब और जितने भी कायदीन यहाँ पे बैठे हुए हैं उनको सलाम पेश करता हूँ। मेरे भाइयों, सर्कल बकोट के गयूर आवाम, ये हमारा इज्जत का मकाम है और हमने अपने इज्जत की खुद हिफाजत करनी है। याद रखें कि जिस वक्त लोग बाहर से मुख्तलिफ नारे लेके आते हैं तो ये हमारे लिए अट्रैक्शन पैदा करते हैं हमारे नौजवान के लिए, लेकिन हमारी इज्जत, हमारी गैरत और हमारा फख्र सरदार मेहताब साहब हैं और सरदार शमून साहब हैं। इसके साथ साथ मैं मुख्तसर अल्फाज में शुक्रिया अदा करूंगा यूनियन काउंसिल पटन कलां के मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए लोग यहाँ पे मौजूद हैं। सरदार साहब, हम आपको यकीन दिलाते हैं सिर्फ इन अल्फाज के साथ कि आप हमारी गैरत हैं, आप हमारी इज्जत हैं, आप हमारा वकार हैं। आपको इंशाअल्लाह हम मायूस नहीं करेंगे और हम अपनी इज्जत की, गैरत की और वकार की हिफाजत करना जानते हैं। इंशाअल्लाह 31 तारीख को हम आपको अपनी इज्जत और गैरत की हिफाजत करके दिखाएंगे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया कुरैशी साहब। और अब मैं दावत खिताब दूंगा। हमारे भाई हैं, हमारे साथ चलने वाले हैं, हमारे गाइड हैं। मुश्किल वक्त में आप यहाँ NA-53 से उम्मीदवार को भी समझी रहे। आपकी बहुत कुर्बानियाँ हैं, आपकी बहुत सी मेहनतें हैं। तो मैं दावत खिताब देता हूँ जनाब वकार मुमताज साहब को कि तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएं। मेरा भाई, मेरा भाई, मेरा भाई, मेरा भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले आज के इसके प्रोग्राम के मुंतज़रीन अंसर यूसुफ साहब, आशिक अब्बासी साहब, जावेद साहब और पंडाल में बैठे हुए गिलाबाद की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से आए हुए हमारे नौजवान, हमारे बुजुर्ग, हमारे दोस्त और खास तौर पर हमारे यूथ के नौजवान, हमारे सोशल मीडिया के नौजवान और जो हमारे यूथ के नौजवान इस्लामाबाद से, हल्का NA-53 से यहाँ पर आए, मैं उन सबको अपनी तरफ से, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से, सरदार मेहताब अहमद खान साहब की तरफ से, सरदार शमून खान साहब की तरफ से खुशामदीद कहता हूँ कि आप लोगों ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एबटाबाद के वर्कर कन्वेंशन में आकर हमें शुक्रिया का मौका दिया। मैं जनाब बैरिस्टर जावेद साहब, सरदार शमून खान साहब, सरदार फरीद खान साहब, सरदार खुदाम खान साहब, सरदार मुमताज साहब, इफ्तिखार अब्बासी साहब, अंसर याद अब्बासी साहब और हमारे यहाँ से चेयरमैन मलक इश्तियाक साहब और बहुत से पंडाल में बैठे हुए हमारे बुजुर्ग दोस्त भाई, उनको मैं सलाम पेश करता हूँ कि आपने यहाँ पर इस एबटाबाद के वर्कर कन्वेंशन को कामयाब कर बनाकर आपने साबित कर दिया है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून न सिर्फ एबटाबाद में
बल्कि पूरे पाकिस्तान में उसी तरह मुतहद है जिस तरह पहले मुतहद थी। क्योंकि ये जो मौजूदा सिलेक्टेड हमारे ऊपर बैठा हुआ है, जिसको सिलेक्ट करके लाया गया है, उसके जिम्मे कोई चीज नहीं है, उसके पल्ले दाड़े ही कोई नहीं। क्या दाड़े और तो उसकी सिलेक्ट करी डाला गया। इस वक्त दोस्तों मैं थोड़ा जब मैं समझना कि सारे लोग तो पहाड़ी जबान वाले बैठे हुए हैं तो अपनी जबान की गल करिए तो ज्यादा बेहतर रहसी। मैं सरदार साहब की दसना चाह रहा इफ्तिखार साहब की दसना चाह रहा न सिर्फ एबटाबाद जिले ना बल्कि मैं समझना कि पहाड़ों में रहने वाला हर मुस्लिम लीगी वर्कर खा इस्लामाबाद ही चा खा लाहौर ही चा खा कराची चा कश्मीर ही चा और अल्लाह ने फजल करम ना और शेरा और सरदार नदाब न शेरा और शाहजार न शेरा और मियां नवाज शरीफ न शेरा। दोस्तों ये जरा आजकल बढ़ा गया कि मैं कुछ की ना छोड़ना और मैं कुछ की ना छोड़ना वो गद्दी का सारे ने और जरा गद्दी का आखड़ा था मैं कुछ की ना छोड़ना ਹੁਣ ਗੱਜੀ ਤੇ ਪੈਰ ਤੇ ਗੁੱਡੇ ਪੜਨਾ ਪਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ। ਉਹ ਕੀ ਪੜਨਾ ਵੇ ਤੂੰ ਤਾਂ ਆਣਾ ਸੀ ਮੈਂ ਕੁਛ ਯਾਰ ਨਾ ਰੋਈ ਨਾ ਦੇਣਾ। ਹੁਣ ਆਪੂ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਨਾ ਰੋ ਮੰਗਣਾ ਪਿਆ ਹੁਣ ਲੇਕਿਨ 22 ਕਰੋੜ ਆਵਾਮ को ना रो नहीं देनी। ये 22 करोड़ आवाम पाकिस्तान की आवाम समझी गई कि तू एक धोखे नाल एक नसरबाजी नाल एक झूठ नाल एक फराडा नाल असा पर मुसल्लत किया गया है। हुण असा तू की इस बनगाला ने ढेरी परू लाई था इंशाअल्लाह वापस मियां वाली भेजसा तानी ते गाली तू मियां वाली भी नहीं गछना है। जिस रोज तू गिलासा उस रोज तू निकल ते छट जाईदा इंशाअल्लाह मुल्क तू बाहर चला गया। इस वास्ते दोस्तों बाकी वहां मैं पाकिस्तान वास्ते क्या करसा इस हल्के विच जिथे सब खलते हुए हो इस हल्के विच वज़ीर आज़म बनया इस हल्के चो जित्ती था वज़ीर आज़म बनया। इस हल्के की हालत तक किलो बहुत सारे दोस्त ने एबटाबाद सर्कल में लोरा सर्कल में थड़े जेड़े उन्हें पता है कि पिछले 3.5 सालों में उस इतना क्या किया कुछ भी नहीं किया सिर्फ और सिर्फ वो झूठा नहीं किते सो सिर्फ झूठ ही बोले फ्रॉड ही किते। और एक मजे की और से बड़ी जबरदस्त गल सुना कि पाकिस्तान की तारीख पहली बारी 17 मील ने मुकाम पर एक यू टर्न बनया और इन्होंने लीडरशिप उस यू टर्न में इफ्तिताह किया। शर्म नहीं उसकी पता नहीं और की जाना चाहिए लेकिन साढ़े लीडरशिप साढ़े खानदान साड़ी बरादरी और असांखे अल्फाज इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं देनी। इस वास्ते दोस्तों सारे 31 मार्च तक सरदार शामून खान बनी गो सरदार नदाब खान बनी गो सरदार निज़ाम खान बनी गो सरदार फरीद खान बनी गो और मियां नवाज शरीफ ने शेर मियां नवाज शरीफ ने सिपाही बनी गो और एक मल्ले विच एक गाड़ी थाली गो ताकि पता लगा मियां नवाज शरीफ ने शेर इस तरह वोट मंगने पे इस तरह वोट की इज्जत दिलवाने की खातिर तुसा तारीख कामयाब की थी। इस तरह तुसा वोट की शाहदार शामून खान की वोट न सिर्फ होनी बल्कि उस वोट की हिफाजत भी करनी ताकि क्योंकि चोर डाकू भी आजकल वोटा पर गई इसने उन्हें चोरों डाकुओं ने भी राह रोकना था। इस वास्ते स्टेट सेक्रेटरी साहब बड़े नेड़े होने इसने तो मैं समझना कि बाकी एक गल और भी आखना था आखना को पिता की ना छोड़ना वो तू तो छोड़ ही चुका है मेरे आखना कि मैं बड़ा खतरनाक हुई दस वो तू क्या खतरनाक उसे तू तो पहले दिन तो उसे पता है इस मुल्क का खतरनाक है इस 22 करोड़ अवाम का खतरनाक है इस मुल्क की माशियत का खतरनाक है तू इसकी ज्यादा और सारे नल क्या कर से जो कुछ करता पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कर सी PDM कर सी मियां नवाज शरीफ कर सी मियां शहबाज शरीफ कर सी और फखरे हजारा सरदार नदाब अहमद खान कर सी इस पर पता लगा आखिर तक पता लगा कि पहाड़ी लोग बैठे हुए और उन्होंने नारे ने जवाब दिया पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तेरा लीडर और मेरा लीडर इस कौम का लीडर वलीद का लीडर तेरा लीडर मेरा लीडर कौम का लीडर तेरी आन मेरी शान तेरी आन मेरी आन मेरी शान तेरा यार मेरा यार तेरा यार मेरा यार बहुत शुक्रिया जी बहुत मेहरबानी भाई मेरा भाई तेरा भाई मेरा भाई तेरा भाई मेरा भाई
یہ اندھے سونگتے پھرتے ہیں زر کی بو اندھیرے میں، یہ اندھے سونگتے پھرتے ہیں زر کی بو اندھیرے میں، پھرے وہ گیر کتے جس طرح ہر سو اندھیرے میں، اور یہ ان کی مسمسی شکلیں ہیں گویا اصل نام ان کے، یہ ان کی مسمسی شکلیں ہیں گویا اصل نام ان کے، چھرے ان کی بغل میں ہیں لبوں پر رام رام ان کے۔ اب میں ایک ایسی شخصیت کو زحمت دوں گا جو کسی تعارف کے محتاج نہیں، سابق عوامی ایم پی اے کا ٹائٹل اپنے نام کرنے والے، عوام کے دلوں کی دھڑکن، ہمارے محترم سابق ایم پی اے جناب سردار فرید احمد خان صاحب، بھرپور استقبال کیجیے گا۔ دیکھو دیکھو کون آیا، دیکھو دیکھو کون آیا، للکار ہے للکار ہے، للکار ہے للکار ہے، ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے محترم سردار مہتاب احمد خان صاحب، جناب بیرسٹر جاوید عباسی صاحب، جناب سردار فدا احمد خان صاحب، سردار ممتاز صاحب، شمون یار خان، وقار ممتاز صاحب، اور پنڈال میں بیٹھے ہوئے سرکل بکوٹ کے شیروں، بزرگوں، نوجوانوں، میرے بھائیوں، السلام علیکم۔ آج آپ نے ہمیشہ کی طرح آج یہاں ورکر کنونشن میں جس طرح بھرپور شرکت کر کے آپ نے 1985 اور 1990 کا جوش، جو اب بوڑھے ہو چکے ہیں، جو اس وقت نوجوان تھے، ماشاءاللہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ اپنے قائد میاں نواز شریف اور اپنے بھائی، اپنے لیڈر سردار مہتاب احمد خان کی اوپر ہمیشہ محبت رکھنے والے آج مجھے نظر آ رہا ہے انشاءاللہ کہ 1985 اور 1990 کی طرح سرکل بکوٹ میں انشاءاللہ آپ میرے حساب سے انشاءاللہ ریفرینڈم ہوگا انشاءاللہ۔ میں آپ سب بھائیوں کا صرف شکریہ ادا کرنے کے لیے آیا ہوں، جس طریقے سے آپ نے ہماری کال کے اوپر ہمیشہ کی طرح کٹھے ہوئے، اور اس کے ساتھ کیونکہ یہ بلدیاتی الیکشن کا سلسلہ ہے، ہمارے ساتھ یوسیز کے اندر، ویسیز کے اندر ہمارے جنرل کونسلرز، کیسان، یوتھ اور لیڈیز کے بھی جو ہمارے امیدوار ہیں وہ بھی یہاں تشریف رکھتے ہیں۔ ہر یونین کونسل کے اندر سرکل بکوٹ کے علاوہ ہمارے بھائی یہاں گلیات سے بھی تشریف لائے، تحصیل لورا سے بھی یہاں ہمارے بھائی مہمان آئے ہیں۔ میں ان بھائیوں کا، ان امیدواروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ اپنے وی سی کے اندر آپس میں مقابلہ کر رہے ہیں، مگر سردار مہتاب کی کال پہ اور تحصیل شمون یار خان کا جو ہمارا امیدوار ہے، اب سب اس کے لیے شیر کے نشان کے لیے انشاءاللہ سب ایک ہیں، اور انشاءاللہ مجھے یہ امید ہے کہ ہر پولنگ سٹیشن کے اندر اگر 4 امیدوار ہیں یا 5 ہیں تو ان کا ٹوٹل ووٹ ہوگا وہ سردار شمون یار خان کا ہوگا انشاءاللہ۔ میں آپ سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جو ہماری یہ کمیٹی ہے جس کی یہاں جو ہمارے انتظامیہ ہیں، میں ان کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور ہمارے بھائی وقار ممتاز صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور سوشل میڈیا کے جو ہمارے اور یوتھ کے جو نوجوان ہیں میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میڈیا والے، پرنٹ میڈیا والے بھی جو ہمارے بھائی ہیں، کیونکہ آج کل جو ہے دور ہے وہ سوشل میڈیا، پرنٹ میڈیا میں
पब्लिसिटी की जाती है। जो प्रोग्राम 200-300 लोगों का होता है उसको भी बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है, मगर इंशाअल्लाह आज ये जो वर्कर कन्वेंशन है ये एक भरपूर जलसे की सूरत इख्तियार कर गया। मैं आप सबका फिर शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि 31 तारीख को मेरे जो भाई हैं, जो काउंसलर साहिबान हैं, जैसे वो अपनी वोट के लिए भाग दौड़ करेंगे, इसी तरह शेर के लिए भी वो इसी तरह कोशिश करेंगे। और इंशाअल्लाह मैं भी आपके साथ सर्कल बकोट में सरदार साहब इंशाअल्लाह सर्कल बकोट से जो हमारी लीड होगी इंशाअल्लाह वो हमारी लीड को कोई नहीं पहुंच सकता इंशाअल्लाह। मैं आप सब भाइयों का, क्योंकि वक्त बहुत हो चुका है, हमारे सरदार साहब को भी सुनना है, तो बस मेरी आपसे ये गुजारिश है कि आप इसी जोश, इसी जज्बे के साथ इसको इसी तरह ही कायम रखते हुए, हमें यहाँ बुलाने का मकसद यही था कि हमारे भाई ज़्यादातर यहाँ इस्लामाबाद और पिंडी में इस जगह पे मुकीम थे, तो हमने ये सिलसिले का आगाज़ यहाँ से किया। और इंशाअल्लाह मुझे लगता है कि इंशाअल्लाह मैं भी कल से आपके इलाकों में मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स में सर्कल बकोट में इंशाअल्लाह आपके साथ मौजूद रहूँगा। और 31 तारीख को हम सब इंशाअल्लाह भरपूर जो रिजल्ट होगा लेके हम अहमदाबाद में दाखिल होंगे इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जैसे कोई दरख्त सरदार फरीद अहमद खान साहब के नाम, अपनी मिसाल यूं है जैसे कोई दरख्त, सरदार फरीद अहमद खान साहब के नाम कि अपनी मिसाल यूं है जैसे कोई दरख्त, अपनी मिसाल यूं है जैसे कोई दरख्त, औरों को चाहूं बख्श कर खुद धूप में चले। ये थे सरदार फरीद अहमद खान साहब। अब मैं दावत सुखन दूंगा। वर्कर्स तैयार हो, तैयार हो, आ रहे हैं नौजवानों की आवाज, हर घर की पुकार, तहसील मेयर के उम्मीदवार सरदार शमून यार, भरपूर तालियों में इस्तकबाल कीजिए। देखो देखो कौन आया, देखो देखो कौन आया, ललकार है, तेरा भाई मेरा भाई, तेरा भाई मेरा भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही काबिल एहतराम जनाब सरदार महताब अहमद खान साहब, स्टेज पे मौजूद कायदीन मुस्लिम लीग नून, मेरे काबिल कदर बुजुर्गों, भाइयों, दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सबका, नौजवानों का, बुजुर्गों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और आप यहाँ पे आज तशरीफ लाए हैं। बहुत मेरे से पहले मुकर्रीर ने बातें की हैं, अपने ख्यालात का इजहार किया और उन्होंने इलाकाई सियासत पे भी बात की है और मुल्की सियासत पे भी अपने ख्यालात का इजहार किया। मैं आपसे चंद मिनट लूँगा क्योंकि मगरिब का टाइम नज़दीक है। मैं खुसूसी तौर पर नौजवानों से बात करना चाहूँगा कि ये नौजवान जो हैं ये इस मुल्क की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं और जिस तरह ये नौजवान 2018 के इलेक्शन में वरगलाए गए थे, ये इनको जो साल से जो झूठ बताया जा रहा था कि जब पीटीआई इक़्तिदार में आएगी और यहाँ पे दूध और शहद की नहरें बहेंगी, तो आज आपने देख लिया है कि यहाँ पे क्या हाल है मुल्क का, हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है। और खुसूसी तौर पर एबटाबाद की बात है तो आज मैं
आपको ये बताना चाहूंगा कि इंशाल्लाह जब 31 मार्च की आप सबकी कामयाबी होगी तो आपकी जो जरूरियात हैं, जो इंशाल्लाह परेशानी है, वो हम मिलकर उसको ठीक करेंगे अपने बात की खास तौर पर, और सर्कल बकोट और सर्कल बनियाद की भी। तो मैं आप सब भाइयों का, दोस्तों का, बुजुर्गों का, नौजवानों का फिर से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तशरीफ लाए हैं। बाकी कमी की वजह से मैं अपनी बात मुझसे की है जी। शुक्रिया जी। वक्त की कमी की बात हम ये समझते हैं कि मगरब से पहले हम इसको वाइंड अप कर लें, तो मैं दावत खिताब देता हूँ। हमारे भाई हैं, हमारे लीडर हैं, हमें डिफेंड करते हैं टीवी में बैठ के, सेनेट के इजलास में बैठ के। हमारे एक दोस्त हैं जनाबे बैरिस्टर जावेद सेनेटर साहब के तशरीफ लाएं और अपने ख्याल का इजहार फरमाएं। बैरिस्टर साहब, तू मुझ में पवस्त है यूं के जमाने वाले, तू मुझ में पवस्त है यूं के जमाने वाले, मेरी बात मेरी मट्टी से निकालेंगे तुम्हें, और लहू में भीगे तमाम मौसम गवाही देंगे कि तुम खड़े थे। लहू में भीगे तमाम मौसम गवाही देंगे कि तुम खड़े थे। वफा के रस्ते का हर मुसाफिर गवाही देगा कि तुम खड़े थे। और तुम्हारी माँ है, तुम्हारी बहनें, तुम्हारी माँ है, तुम्हारी बहनें, तुम्हारे बेटे, तुम्हारी भाई, तुम्हारी मट्टी का जर्रा जर्रा गवाही देगा कि तुम खड़े थे। आप सबकी भरपूर तालियों में फख्र अब्दाबाद, शेर अब्दाबाद, कायद अब्दाबाद जनाब बैरिस्टर जावेद अब्बासी साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज्जत माब जनाब सरदार मेहताब अहमद खान साहब स्टेज पे बैठे हुए, कायदीन मुस्लिम लीग, इस इलाके के गैरतमंदों, इज्जतमंदों, मेरे बुजुर्गों, मेरे नौजवान साथियों, मैं आज एक लंबी तकरीर आपके सामने करता। मैं पिछले एक हफ्ते से हम सरदार शमून यार साहब की कैंपेन के लिए निकले हुए हैं। हम हवेलिया में और लोरा में भी इस वक्त अपने उम्मीदवारों की कैंपेन कर रहे हैं, लेकिन बिल्कुल नमाज का वक्त होने वाला है। सरदार मेहताब अहमद खान साहब ने खिताब करना है। मैं सिर्फ कुछ 2 मिनट आपसे लूंगा और फिर आपसे इजाजत लूंगा, और इंशाअल्लाह किसी और जलसे में आकर फिर आपसे मुकम्मल बात करूंगा। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, जहां पहाड़ से आप आए हैं, जिस तरह इस शहर इस्लामाबाद और पिंडी में आप गैरतमंदों और इज्जतमंदों ने इस पहाड़ के लोगों की इज्जत बहाल की है, इस शहर की सियासत में आप रोल प्ले किया है। जिस तरह आपने मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ का नाम इस्लामाबाद और पिंडी में पैदा किया है, जिस तरह आप मुश्किल वक्त में मुस्लिम लीग और मियां नवाज शरीफ के साथ खड़े रहे हैं, मैं आपको सलाम अकीदत पेश करता हूँ। और मुझे यकीन है कि ये आज जो एक वर्कर कन्वेंशन है, ये अक्सरियत उन लोगों की है जो सरदार शमून यार साहब, जो इंशाअल्लाह इस्लामाबाद के मेयर होंगे इंशाअल्लाह, जी हैदराबाद के, सारी हैदराबाद के। और जिस तरह सरदार मेहताब साहब ने इस इलाके की गैरतमंद और इज्जतमंदों आपकी खिदमत की है, इससे बढ़कर इंशाअल्लाह उनका बेटा और हमारा भाई सरदार शमून यार आपकी खिदमत करेगा इंशाअल्लाह। पाकिस्तान जिंदाबाद, हरियाणा इलाका जिंदाबाद। वक्त ज्यादा नहीं लूंगा, चंद अशआर कायदे मोहतरम के लिए कि नवाज शरीफ से वफा की बात आए तो महताब, नवाज शरीफ से वफा की बात आए तो महताब, मुश्किल वक्त में नवाज शरीफ के साथ शीशा पिलाई दीवार बन जाए वो महताब, जब क्या तो बंद की बात आए तो महताब, जो डिक्टेटर के सामने डट जाए वो महताब, जब हजारा के इज्जत और वकार की बात आए तो महताब, कौन
کپتان مہتاب، میرا قائد مہتاب، میرا لیڈر مہتاب، ہنسارا کی شان مہتاب، ہنسارا کا مان مہتاب، ایک نظریہ مہتاب، ایک سوچ مہتاب اور استقامت کا پہاڑ، استقامت کا پہاڑ، وفا کی داستان، پہاڑوں کا باسی، پہاڑوں کا بیٹا، KP کے مسلم لیگ نون کی پہچان، نواز شریف کا ساتھی، مسلم لیگ نون کمان، تاریخ رقم کرنے آ رہا ہے اور بس سب کی بھرپور تالیوں میں سردار مہتاب احمد خان۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے تحصیل ابتباد اور خاص طور پہ سرکل بکوٹ کے دور دراز علاقوں سے آئے ہوئے، سرکل گلگات سے، دورہ سے آئے ہوئے میرے بزرگوں، نوجوانوں، مسلم لیگ کے شیروں اور مسلم لیگ یوتھ ونگ کے سپاہیوں، السلام علیکم۔ وقت کی بہت کمی ہو گئی ہے اور بالکل اذان کا بھی وقت قریب ہے، میں اپنی بات کو بالکل مختصر کروں گا۔ میں سب سے پہلے آپ سب کا اور منتظمین کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج اس عظیم شان کنونشن کو جو یہ انعقاد کیا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک انہوں نے بہت بڑی اپنی سیاسی بصیرت کا اظہار کیا ہے۔ انتہائی مختصر وقت میں جہاں پہ آپ نے اس کنونشن کا انعقاد کیا، میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ موسم سرما میں ہمارے بہت سی بڑی تعداد میں لوگ اسلام آباد اور پنڈی کے اندر شفٹ ہو جاتے ہیں، تو آپ یہاں پہ ہماری کمپین کا آغاز ہوا۔ انشاءاللہ اس کے بعد اگلے جو چند دن رہ گئے ہیں، بہت تھوڑے دن رہ گئے ہیں، اس کو ہم نے اپنی کمپین کو اپنے علاقوں میں لے کے جانا ہے۔ میں سب سے پہلے اپنے بھائی جاوید صاحب کی قیادت میں جو PTI سے لوگ آج چھوڑ کر مسلم لیگ میں شامل ہوئے ہیں، میں انہیں خوش آمدید کہتا ہوں۔ وہ نوجوان ہیں، ہمارے بچے ہیں، ہمیں ان کو اپنے سینے کے ساتھ لگایا۔ آج اس سٹیج کے اوپر میں اپنے ایک وہ ساتھی ہیں جو آج ہمارے درمیان موجود نہیں، لیکن 1985 میں جب ہم نے اپنی سیاسی سفر کا آغاز کیا تو وہ اس وقت نوجوان تھے، بزرگ تھے اور وہ نوجوان تھے۔ آج انہیں بڑی تعداد میں ہمارے پاس شامل نہیں ہے، لیکن مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ ہمارے ہاں یہ دوسری نسل کے ساتھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں۔ دوسری نسل، یہ کوئی بہت معمولی سفر نہیں ہے، یہ 37 سال کا سفر ہے۔ یہ دوسری نسل کے جو نوجوان، ان کے بیٹے، ان کی اولادیں آج ہمارے ساتھ کھڑی ہیں، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو خراج تحسین ان کے والدین کو بھی ہے اور ان کے ان نوجوانوں کو بھی ہے، اس نئی نسل کو بھی ہے۔ یہ الیکشن جو ہے میں اس کو اس انداز سے دیکھ رہا ہوں کہ یہ تحصیل اور یونین کونسل کے بلدیاتی انتخابات نہیں ہیں، یہ انشاءاللہ تعالی اس حکومت سے نجات کا آغاز ہو رہا ہے ان الیکشن کے ساتھ۔ یہ جو ہمارے پہ مسلط کردہ یہ ظالم حکومت ہے کہ جہاں پہ آج ایک ایک گھر اپنے بجلی کے بلوں سے، اپنے ہسپتال کے بلوں سے، اپنے آٹے کی قیمتوں سے اور اپنے دوائیوں کے بل سے محتاج ہو رہے لوگ، اور جتنی مشکل زندگی آج گزری ہے، یہ میں نے اپنی زندگی میں کبھی اتنی مشکلات نہیں دیکھی۔ رونا آتا ہے کہ جب کسی غریب کو دیکھتے ہیں اور وہ 80 یا 100 روپے لے کے جب دکاندار کے پاس جاتے ہیں کہ مجھے 1 کلو آٹا دے دو، تو میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ تو ہمارے حال پہ رحم کر اور ہمیں لوگوں سے نجات دے، ہمیں لوگوں سے نجات دے۔ تو یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ مجھے اس بات کا احساس بھی ایک بالکل مغرب کا وقت قریب ہونے والا ہے۔ یہ جذبہ جو آج میں یہاں دیکھ رہا ہوں آپ کے اندر، یہ مجھے 1987 کا وہ جذبہ یاد آ رہا ہے جس میں سرکل بکوٹ نے ایک تاریخ رقم کی تھی کہ جب میں آزاد الیکٹ ہو کر، آزاد آپ کا الیکشن تھا اور ہمارے سامنے کچھ ایسی قوتیں تھیں کہ جن کو ہمیں مل کر شکست دینی تھی۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم نے 1987 میں شکست دی ان کو،
آج پھر وہی قوتیں دوسری شکل میں آ رہی ہیں. آپ نے اسی جذبے کو قائم رکھنا ہے. الیکشن والے دن اپنے اندر تفریق نہیں کرنی ہے. کچھ ہمارے بھائی ہیں جو شاید کسی وجہ سے ناراض بھی ہو سکتے ہیں, لیکن آپ نے ان سے کہنا ہے کہ نہیں, آج مسلم لیگ کے ہر ایک اور نواز شریف کا جان نثار مسلم لیگ کے جھنڈے تلے اپنے پرچم کو بلند کرنے والے کو آج کوئی گلہ نہیں کرنا چاہیے, اس کو کوئی شکایت نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ یہ سب ہم لوگ اپنی کوئی ذاتی نہیں, اپنے ملک کی یہ لڑائی ہوتی ہے. سیاست ملک کی لڑائی ہے. اس لیے آپ نے 31 مارچ کو اپنے اختلافات بھلا کر 31 مارچ کو آپ نے الیکشن والے دن سردار شمون یار خان جو مسلم لیگ اور نواز شریف کے نامزد امیدوار تحصیل کے لیے ان کو کامیاب کرنا ہے. اور ساتھ پھر اپنی ووٹ کی جب ووٹ رزلٹ نکلے تو رزلٹ کو میں سب سے کہتا ہوں کہ آپ نے ان کو تصدیق شدہ مہر کے ساتھ لے کے آنا ہے. الیکشن میں چونکہ مختلف ساتھی لڑ رہے ہیں لوکل کاؤنسلز میں, آپ نے اپنی مانیٹرنگ ٹیمیں وہ تمام ساتھی جو الیکشن خود نہیں لڑ رہے, ان سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنے ویسیز کے اندر 5-5, 7-7 لوگوں کی ٹیمیں بنا کر 10-10 لوگوں کی ٹیمیں بنا کر وہ اس کمپین کو بھی آگے لے جائیں گے اور سب کے اندر اتحاد بھی پیدا کریں. میں آپ سب کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں, اور خاص طور پہ انتظامیہ کا کہ جنہوں نے ایک بہت بڑا اس سے کنونشن کا انعقاد کیا, اور یوتھ ونگ کو بھی میں مبارکباد دیتا ہوں کہ ان کو بہت جذبے سے آج یہاں شامل ہے. یہ جذبہ جو ہے انشاءاللہ, یہ جذبہ جو آپ کا یہ 31 مارچ کے بعد ختم نہیں ہونا چاہیے. یہ آپ کے سفر کو آگے لے کے جانا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو یہ یوتھ ونگ سے میں کہوں گا کہ وہ 31 مارچ کے بعد اس بدترین حکمرانوں سے انشاءاللہ اگر ہماری جان چھوٹ گئی اس سے پہلے ہی تو بہت اچھا ہوگا, ورنہ اس کو ہم نے شکست فاش میدان کے اندر بھی دینے کے لیے تیار ہوں گے. میدان کے اندر تیار ہوں گے انشاءاللہ. تیار ہے کہ نہیں تیار؟ میدان کے اندر بھی تیار ہوں گے. میں آپ سب کا اللہ تعالیٰ آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد, مسلم لیگ زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. تمام احباب اپنی اپنی نشستوں کے اوپر تشریف رکھیں. کھانے کا تمام ہے, ورکرز آپ تک کھانا پہنچائیں گے. میں میڈیا کے حضرات کا انتہائی مشکور ہوں, عباسی ٹیم سروس کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں, حمزہ ساؤنڈ سسٹم کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں, جنہوں نے ایک بہترین پروگرام آرگنائز کرنے میں ہمارے ساتھ تعاون کیا. سوشل